इस वीडियो में गाइस हम बात करेंगे दो ऐसे टोकन के बारे में जो बहुत ही ज़्यादा फंडामेंटल हैं और स्टिल मार्केट के बड़े पंप की वजह से भी इनके प्राइस में कोई बड़ा पंप नहीं आया। और अब तक पास्ट में मैंने आपके साथ जितने भी कॉइन्स शेयर किए यहाँ पर इस वक्त तक वो सभी हमें मुकम्मल ट्रेड दे चुके हैं, बल्कि इतनी ज़्यादा उनकी प्राइस अब इंक्रीज़ हो चुकी है कि मोस्टली 99.90% व्यूवर्स का अब ये पूछना है कि अब उन्हीं टोकन को दोबारा कहाँ पे बाय किया जाए। तो दोस्तों ऐसे किसी भी टोकन को जो ऑलरेडी पंप हो चुका है उसे बाय करने से 1000 दर्जे बेहतर है कि हम ऐसे टोकन की तरफ तवज्जो दें जिन्होंने अभी यहाँ पर पंप होना है। तो दोस्तों उनमें से एक तो मैंने आपके सामने ओपन कर रखा है जिसका नाम है पोल्काडॉट, और दूसरा मैं आगे चल करके आपसे शेयर करूँगा। सो गाइस आपने क्या करना है, वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, जो आप कर भी रहे हैं। कल की वीडियो में भी आपने बहुत ही ज़्यादा अप्रिशिएट किया और उसे लाइक किया, तो दोस्तों आपने लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो इसकी ज़रूरत नहीं है, और अगर आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में आपसे हमारी किसी भी एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना हो तो बेल आइकन के बटन के साथ साथ आपने ऑल के बटन को क्लिक ज़रूर कर देना है। सो गाइस पोल्काडॉट जो अपनी ब्लॉकचेन रखता है और इस वक्त मुसलसल इसके प्राइस में हमें इजाफा होता दिखाई दे रहा है। ठीक इंजेक्टिव सोलाना इसकी बुल रैली को यहाँ पर मिस करें। बुल रैली एक बार जब आ जाती है दोबारा कवर नहीं होती। तो दूसरी जानिब अगर हम बात करें मैनिपुलेशन की, तो दोस्तों ये फ़र्ज़ है हर टोकन के ऊपर। यूँ तो प्राइसेस जो हैं वो गिरते रहते हैं हर टोकन के, तो दुनिया के किसी भी मुल्क में पोल्काडॉट को इग्नोर नहीं किया जाता। मैं हमेशा यहाँ पर व्यूवर्स को यूरोपियन कंट्रीज़ और अमेरिका की मिसाल क्यों देता हूँ, क्योंकि इनकी ऐसी बहुत सी क्रिप्टो एक्सचेंजेस हैं जहाँ पर सिर्फ फंडामेंटल को लिस्ट होने की इजाज़त है। वहाँ पर बिल्कुल इजाज़त नहीं है कि पेपे वहाँ पे लिस्ट हो, ठीक है। वहाँ पर ये 1000 सेट्स जो रिसेंटली हमने बातें की इसके ऊपर वो लिस्ट हो, वो तरजीह देते हैं पोल्काडॉट जैसे टोकन को। तो हम यहाँ पर पोल्काडॉट की जो मेजर स्ट्रेंथ है उसे समझते ही नहीं हैं। तो दोस्तों डॉट अक्सर आपने देखा होगा कि जब आप ट्रांसफ़र करने जाते हैं अपने फंड्स को तो वहाँ पे आपको डॉट की ब्लॉकचेन देखने को मिलती है। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि डॉट की ब्लॉकचेन इतनी सुपर्ब है कि कभी इसकी ब्लॉकचेन में कभी कोई एरर, कभी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली। ना इसने कभी सोलाना की तरह खुद से ये दावा किया है कि हम फलां ब्लॉकचेन किलर हैं या ढिमकान ब्लॉकचेन किलर हैं। लिहाजा एक ख़ास मखसूस एरिया में ये टोकन पंप होता है। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि बहुत से व्यूवर ने 3.60 टू 4.50 के दरमियान डॉट को बाय किया था, ठीक है। 4.50 का मतलब ये है कि $3 तक इसके प्राइस में बड़े ही महज़ब तरीके के साथ इजाफा हुआ, जिसे हम कह सकते हैं कि स्टेबल कॉइन की तरह जिसकी प्राइस में इजाफा हुआ वो है पोल्काडॉट। आप इसे फंडामेंटल का समझ लें कि बाप तस्वर कर सकते हैं, इतना शायद कभी सोलाना भी नहीं था। हाँ एक चीज़ है, जब ब्लॉक चेन्स में प्रॉब्लम आती है, एरर आते हैं या हैकिंग अटैक होता है तो फिर प्राइसेस गिरते हैं, उसका ज़िम्मा आप किसी पे नहीं दे सकते, ठीक है। मैं अपनी इन वीडियोस के थ्रू आप दोस्तों को वो इल्म प्रोवाइड करता हूँ जो अगर आप आज की तारीख में ख़ुद हासिल करने जाएंगे तो अगले साल इन दिनों में यानी कि 1 साल बाद भी आप वहाँ पर नहीं पहुँच पाएंगे। तो मैंने इसके ऊपर दोस्तों जो रिसर्च की है यहाँ से पता चलता है कि ऑल टाइम हाई तो इसका बहुत ज़्यादा है, लेकिन पिछले 2.5 से 3 साल में ये $53 का हाई दे चुका है, 53। अब ये 53 का इशारा मैं इसलिए नहीं दे रहा कि इसके प्राइस दोबारा 53 पे जा सकते हैं, लेकिन ये यहाँ पर स्ट्रेंथ रखता है $10 को चूज़ करने की। अब पहले चलते हैं दोस्तों इसकी मार्केट कैप पे, ठीक है। मार्केट कैप इसकी 1 मंथ की हम देखते हैं, ठीक है। आप देखें कि 1 साल पहले इसकी जो मार्केट कैप थी वो 9.6 बिलियन थी, ठीक है, 9.6 बिलियन, और उस वक्त इसके प्राइस $16 थे। कितने? $16। और आज अगर हम 1 मंथ में आते हैं तो कैपिटलाइजेशन उतनी ही है, 9.7 बिलियन, तकरीबन उससे 10 मिलियन आप ज़्यादा लगा लें। तो आज इसके प्राइस हमें देखने को मिल रहे हैं $7 साढ़े $7। इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो बायर था वो बढ़ गया। ये थोड़ा सा पिन पॉइंट है, समझने वाली बात है। यानी कि पहले कम बायर थे और कैपिटलाइजेशन 9.60 के करीब थी, आज बायर इतना ज़्यादा है तो उसकी वजह क्या बनी कि इसके प्राइस बड़े स्टेबल हो चुके हैं, यानी कि सप्लाई एंड डिमांड वाला हिसाब हो गया।
تو یہاں پر دوستوں پولکا ڈاٹ اتنی اسٹرینتھ رکھتا ہے مارکیٹ میں کہ آنے والے دنوں میں، ابھی یہ ریسنٹلی اگر ہم ہائی کی بات کریں تو 7.65 7.84 تک کا اس نے ہائی دیا ہے. ابھی کیونکہ مارکیٹ تھوڑا سا لو ڈاؤن ساؤنڈ کر رہی ہے، تو ڈاٹ کے گرنے میں زیادہ سے زیادہ مطلب اگر بی ٹی سی مان لیں اگر 25,000 پہ واپس چلا جاتا ہے تو پھر جا کے پولکا ڈاٹ آپ کو $4 پہ دیکھنے کو ملے گا. کتنے کا لاس ہوگا؟ 3.21 سینٹ کا، یعنی کہ 25 پہ آنے کے لیے بی ٹی سی کو $22,000 کا کریش بھی برداشت کرنا پڑے گا. تو میں سمجھتا ہوں اس مارکیٹ کے اندر ڈاٹ کی سپورٹ ہے دوستو 6.60، ٹھیک ہے 6.85. یہ بڑے اہم لیول ہیں جنہیں سمجھنا ہوگا. اب بڑھتے ہیں ٹریڈنگ ویو کی طرف. ٹھیک ہے، ٹریڈنگ ویو میں دوستو اس کی جو کنٹینیوسلی سپورٹ تھی پرانی وہ $6 کی تھی، اور اگر میں ایک مہینہ اور پیچھے چلا جاؤں تو اس کی سپورٹ کافی زیادہ لو تھی. ٹھیک ہے، مطلب اب ہم اور اتنے زیادہ پیچھے جائیں گے تو ظاہری بات ہے پھر پرائز اس کے $5 تک چلے جائیں گے. ٹھیک ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ 6.50 تک اپنی سپورٹ ابھی بھی دے رہا ہے. تو اسی کے درمیان پہلی سپورٹ ہم کنسیڈر کریں گے 6.85، اس کے بعد ہم یہاں کنسیڈر کر لیں گے 6.20 کو. تو ڈاٹ دوستوں ہمیں آنے والے دنوں میں ایک اچھی ٹریڈ دے سکتا ہے. ہم اسے یہاں پر دوستو لانگ ٹرم کے لیے بھی یوٹیلائز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور لانگ ٹرم میں ہی یہ ہمیں اچھی ٹریڈ دے گا، کیونکہ کبھی کبھی یہ ڈیلی کی ٹریڈ کے لیے بالکل ناساز ہو جاتا ہے. خیر ابھی تو ٹرینڈ کر رہا ہے پولکا ڈاٹ. ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے بعض اوقات ہوتا ہے کہ بندہ کہتا ہے چلو جی ٹرینڈ کر رہا ہے ڈیلی ٹریڈ ہو سکتی ہے، اور دیتا بھی ہے، نو ڈاؤٹ ڈیلی ٹریڈ دیتا ہے. لیکن اگر لانگ ٹرم کا آپ ارادہ کرتے ہیں تو آپ کو اس کے اندر ایک اچھا اسمارٹ پروفٹ مل سکتا ہے. تقریباً ہم کہہ سکتے ہیں کہ 8.20 8.30 تک کا ہائی ایک نارمل سا ہائی ہوگا. اور ایویکس کی طرح اس کی اگر ریٹرننگ ہوتی ہے تو $10 کو کراس جب یہ کرے گا تو اس کے بعد اس کی سپورٹ بڑی اہم ہوگی. کم از کم 9.80 کی سپورٹ اس کی کریٹ ہو چکی ہوگی. اب بڑھتے ہیں دوستو IMX کوائن کی طرف. سو گائز آپ دوستوں کے بہت ہی زیادہ سوالات تھے IMX کو لے کر. ٹھیک ہے، تو میں نے آج کی اس ویڈیو میں IMX کو آن ڈیمانڈ شامل کیا ہے. تو دوستو آل ٹائم ہائی 9.31، اور اس وقت کی موجودہ حالت یہ ہے کہ یہ کوئی تقریباً ایک ماہ پہلے ہمیں نارمل روٹین میں تقریباً 80 سینٹ پہ دیکھنے کو مل رہا تھا. ٹھیک ہے، اور اچانک اس نے اپنی $1 اور 1.16 سینٹ کی اپنی ریزسٹنس بنائی. مارکیٹ کے اندر دوستو اس کی جو گیمنگ پروجیکٹ تھے NFTs تھیں، ان کی اچانک ڈیمانڈ بڑھی، کولیبریشنز بڑھی، اور IMX پمپ کرتا گیا. ابھی بھی مارکیٹ میں نے پرسوں یہ ویورز کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ اس کی سپورٹ یہاں پر فی الحال 1.95 رہے گی. ٹھیک ہے، اور ریزسٹنس یہ ہمیں 2.30 تک دیتا رہے گا. لیکن ایک پرابلم ہے، جس وقت بھی مارکیٹ میں بڑا کریش ہوا، جس وقت بھی، چاہے وہ BTC کا فلیش کریش ہو، چاہے سلو کریش ہو، چاہے ویکلی کریش ہو، یہ ہمیں 1.50 تک لے کر کے جا سکتا ہے. تو بات یہ ہے کہ پمپ کرتے کوائن کو دیکھ کر تو سبھی کی زبان للچاتی ہے کہ جی ہم اسے بائی کر لیں، لیکن ہم اس کے لوئر کو اندازہ نہیں بناتے. تو دوستو 1.50 کے بعد اس کی سپورٹ یہاں پر رہے گی $1 کی. $1 کر لیں یا 1.10 کر لیں. آنے والے دنوں میں اس کی جو میکس ریزسٹنس دیکھنے کو مل رہی ہے وہ ہے 2.75 اور 2.80. یہاں اس سے زیادہ دوستو مجھے اس کے اندر فی الحال اس ویک کوئی اسٹرینتھ دکھائی نہیں دے رہی. تو آنے والے دنوں میں اس کی کیپٹلائزیشن بڑی اہم ہوگی. ٹھیک ہے، ابھی ہم اس کو 2.95 بلین پہ دیکھ رہے ہیں. مزید 3.20 بلین پر اگر اس کی پرائس چلی جاتی ہے، مطلب کہ کیپٹلائزیشن چلی جاتی ہے، تو IMX ہمیں تقریباً 2.80 تک کا ہائی دے سکتا ہے. سو گائز آپ نے اگر اس کی اوریجنل خبریں حاصل کرنی ہیں IMX کی، تو آپ اسے ٹویٹر پہ جا کے اس کی اوریجنل بلو ٹک جو اس کی اکاؤنٹ ہے اسے فالو کریں، اور IMX کی ہر موو آپ کو پتہ چلتی رہے گی. پھر اس سے آپ اور زیادہ اچھی ارننگ کر سکتے ہیں. سو گائز اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ.